अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारे साथ सैयद फैसल शकील बैठे हैं, हमारे दोस्त। थैंक यू। आजकल ये सुप्रीम कोर्ट बड़ी शद्दोमत के साथ कवर कर रहे हैं, देख रहे हैं वहाँ पे क्या तमाशे चल रहे हैं। आप भी सुन रहे होंगे और ऐसा लगता है कि बिलाखिर जो अप्रैल 2022 में एक सिलसिला शुरू हुआ था, सियासी और सिविलियन इदारों को मुसख्खर करने का, वो काफ़ी हद तक अपनी मंजिल के करीब पहुंच गया है। अदलिया के भी जिस तरह पर काट दिए गए हैं और जो कुछ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में हो रहा है उसके ख़िलाफ़ वकला, हज़ारों वकला सरापा एहतजाज हैं। तो हमने सोचा क्यों ना फैसल से हम बराह रास्त बात कर लें। तो फैसल ये बताएं कि अदलिया भी बिलाखिर मुसख्खर हो गई है आपके ख़्याल में, जिस अंदाज में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास हुए और उसके बाद तैनातियाँ भी हो चुकी हैं? देखिए, ये जो अपॉइंटमेंट्स का सिलसिला शुरू हुआ, ये 26वीं आईनी तरमीम के तहत शुरू हुआ और इसमें वकला ने बहुत क्लैरिटी के साथ इसको कोर्ट पैकिंग डब किया। उनका कहना था कि आप कोर्ट पैकिंग का मतलब है कि अदालतों को अपने मनपसंद हम ख्याल लोगों से भरना। तो उन्होंने इसके ऊपर एहतजाज भी किया। आपको पता 10 फरवरी को वकला जो है वो इकट्ठे हुए। उनके अंदर भी डिविजन्स मौजूद हैं, लेकिन उनमें मुनीर मलिक साहब, हामिद खान साहब, अली अहमद कुर्द साहब, बैरिस्टर सलाहुद्दीन अहमद साहब, ये तमाम लोग कराची से, इनमें से लोग जो हैं चंद आए और उन्होंने यहाँ पे स्टे किया रात को और अगले दिन उन्होंने मार्च किया। तो आप उनका रिएक्शन अगर आप गवर्नमेंट का गेज करें तो आपको पता चलेगा कि दे वर सो स्केर्ड कि तमाम रास्ते उन्होंने शाहराह दस्तूर पर जाने वाले बंद कर रखे थे। सरीना वाला रास्ता हो या इलेक्शन कमीशन वाला रास्ता हो या मैरियट से जो रास्ता जाता है वो हो। हालांकि वो बरी इमाम वाली साइड जो है एक, वहां से तो वो आ नहीं सकते थे, तो उन्होंने सोचा कि जोगी के या कोई दरवेश के रूप में कोई वकील वहां से ना आ जाए, तो वो भी उन्होंने बंद कर दिया और तलाशी ले रहे थे। एक रास्ता खुला था। अच्छा, ये एक सीज मेंटालिटी मालूम होती है कि एक तरफ आपने फिजिकल रास्ते बंद कर दिए, सड़कें बंद कर, दूसरी तरफ आप आम लोगों के लिए आईनी कानूनी रास्ते भी बंद कर रहे हैं। और देखें, इसके अंदर जो अपॉइंटमेंट्स की गई हैं उसमें जो जुडिशल कमीशन है, जुडिशल कमीशन तैनातियां कर रहा है, उसके अंदर अगर आप कॉम्पोजिशन देखें तो अटॉर्नी जनरल साहब और लॉ मिनिस्टर साहब पहले ही उसके मेंबरान में शामिल थे। फिर इन्होंने पार्लियामेंटेरियन गवर्नमेंट ने शामिल कर लिए और 2 लोग जो हैं अपने शामिल कर लिए नेशनल असेंबली से और सेनेट से। तो उससे हुआ ये कि जो बैलेंस था जुडिशल कमीशन में वो गवर्नमेंट की फेवर में चला गया और उसमें अब जो से है चीफ जस्टिस साहब की या दीगर जजेस की, वो कम हो गई। यानी कि अगर वो चाहेंगे तो अपनी मर्जी के जज लाएंगे, वरना जजेस साहिबान नहीं आएंगे। और इसमें मंसूर अली शाह साहब ने एक लेटर लिखा जिसमें उन्होंने चीफ जस्टिस साहब को बावर करवाया कि जी 26वीं आईनी तरमीम हो गई है, तो आप मेहरबानी फरमाइए इसके रूल्स तो जरा बना लीजिए जुडिशल कमीशन के, अगर आपने तैनातियां करनी है। तमाम चीजों को, एहतजाज को, इनके रूल्स को, और उसके अलावा इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर सियासी पार्टियों ने और वकला ने चैलेंज कर रखा है 26 कम से कम 1 दर्जन पिटीशंस हैं जो कि इस वक्त अदालतों में हैं। और उसमें मैं आपको इम्तियाज़ मजे की बात बताऊं कि अख्तर मेंगल साहब की भी एक दरखास्त है और उस दरखास्त के अंदर उन्होंने कहा कि जी हमारे मेंबरान को कोर्स किया गया, उनको इंटिमिडेट किया गया और उनसे जो फिर वोट लिए गए हमारे मेंबरान से, हम इस तरमीम को नहीं मानते। और वो तमाम लोगों ने कहा कि आप फुल कोर्ट बना दीजिए, और फुल कोर्ट बनाना जजेस की अपॉइंटमेंट से पहले वकला ने कहा कि आप बनाइए। ये कोर्ट पैकिंग वाला अपने मनपसंद वकील या जो 26वीं आईनी तरमीम के तहत आप जजेस लेके आ रहे हैं उनको मत लाइए, क्योंकि कल ये सवाल पैदा होगा कि क्या ये आईनी तरमीम के तहत आने वाले जो जजेस हैं ये 26वीं आईनी तरमीम को स्ट्राइक डाउन कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये बेनिफिशियरी हैं
اس کے. تو وہ کوئی بھی شخص میرا خیال ہے پاکستان میں آج کل اس شاخ کو تو نہیں کاٹتا جس کے اوپر وہ بیٹھا ہوتا ہے. تو وہ بھی ان کی درخواست جو ہے اس کے اندر انہوں نے رد کر دی. تو اب جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ ایک سٹیمپنگ باڈی رہ گیا ہوا ہے. کورٹ کو اپنے من پسند ججز سے حکومت نے جو ہے وہ بھر لیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا آپ دیکھیں کہ 15ویں نمبر سے لاہور ہائی کورٹ کے جج جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کو اٹھا کے لے کر آیا گیا. اور ان کی اہلیت کیا تھی؟ انہوں نے ایسا کون سا چمتکار کیا تھا؟ انہوں نے جورسپروڈنس کے اندر ایسی کون سی اعلیٰ اور عرفہ مثالیں قائم کی تھیں کہ ان کو اٹھا کے آپ اسلام آباد ہائی کورٹ لے آئے؟ آپ نے وہاں پہ سینیورٹی کا تہس نہس کر دیا. دیکھیں ہم شروع سے سنتے آئے ہیں پرنسپل آف لیجیٹمیٹ ایکسپیکٹنسی کہ بھائی اگر آپ ایک جگہ کام کر رہے ہیں تو آپ پروموٹ ہونے کے لیے، کل کو چیف جسٹس بننے کے لیے یا سینئر پیونی جج بننے کے لیے آپ کی ایکسپیکٹنسی ہوتی. اگر آپ وہ بھی ہٹا دیں تو آپ سینیورٹی کو کس طرح ڈسٹرب کر سکتے ہیں؟ کل کو کسی اور ہائی کورٹ کے اندر اگر انہیں فیصلے پسند نہ آئے تو پھر کوئی بلوچستان سے اٹھائیں گے، کوئی پنجاب سے اٹھائیں گے، اس ہائی کورٹ کے اندر لگا دیں گے اور اس کو پھر چیف جسٹس بنا دیں گے. مثال تو ہمیں یہ نظر آ رہی ہے. اٹس اے بیڈ پریسیڈنٹ. یہ آپ نے پریسیڈنٹ سیٹ کر کے بہت برا کیا ہے عدلیہ کے ساتھ. اچھا وہ تو چلیں برا تو کر دیا، یہ شاید ان لوگوں کے لیے برا نہیں ہے جنہوں نے اپنے اقتدار کو دوام دینے کے لیے، خود کو محفوظ کرنے کے لیے اپنی طرف سے ان عدالتوں میں اپنے من پسند جج لگا لیے ہیں. لیکن یہ جو کچھ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوا ہے، جی 5-6 جج ہیں، وہ ایک لحاظ سے سراپا احتجاج ہیں. ان کے اوپر کسی ڈوگر صاحب کو لا کے بٹھا دیا گیا. ویسے یہ بھی دلچسپ بات ہے، آپ کبھی تارڑ صاحب ہوتے ہیں، کبھی ڈوگر صاحب ہوتے ہیں، کچھ اسی قسم کے نام جو ہیں وہ نکلتے ماضی ہیں. میں بھی ڈوگر کوٹ رہا ہے، ماضی میں بھی ڈوگر کوٹ تھی، تارڑ صاحب بھی ایک ہوتے تھے. تو یہ جو کچھ تارڑ ڈوگر کے ذریعے اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا گیا ہے، اس کے کیا کوئی ایسی اشارے ہیں کہ یہ جج جو کہ احتجاج کر رہے ہیں، جو اس پہ معترض ہیں، وہ استعفے دے دیں؟ میرا خیال ہے کہ شاید پریفر کریں گے کہ ابھی وہ ہائی کورٹ کے میں ہی رہیں. اس کی ریزن موجود ہے. وجہ یہ ہے کہ جو ریپریزنٹیشن بھجوائی تھی 5 ججز نے، جس میں جسٹس محسن اختر کیانی جو کہ سینئر پیونی جج تھے اور وہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے کنسیڈر ہونے تھے، طارق محمود جہانگیری صاحب، بابر ستار صاحب اور اس طرح 2 سمن رفت صاحبہ، ایک آدھا جج اور اس وقت میرے ذہن میں نام نہیں آ رہا. تو انہوں نے چیف جسٹس پاکستان کو اور چیف جسٹس اسلام آباد کو، ہائی کورٹ کو انہوں نے بھجوائی ریپریزنٹیشن، جس میں انہوں نے کہا کہ جی یہ 15ویں نمبر سے آئے ہیں، ہماری سینیورٹی میں متاثر ہو رہی ہے اس سے، آپ ان کو دیکھیں، ان کو سینئر پیونی جج. اچھا اور کمال دیکھیے آپ کہ کل ان کو لے کے آتے ہیں اور اگلے دن جو ہے ان کو وہ ہائی کورٹ کی 2 کمیٹیز ہیں، ایک ایڈمنسٹریٹو کمیٹی ہے اور ایک ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی، اس کے اندر شامل کر دیتے ہیں. اچھا اس پہ بالکل یہ انہوں نے کر دیا. تو اب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ جو پاکستان میں سیاسی اثر و نفوذ کے بغیر، سیاسی مصلحتوں کا بغیر، انصاف کی بنیاد پہ فیصلوں کا دور ختم ہو گیا ہے؟ بالکل ختم ہو گیا جی. اگر کسی نے بات سننی ہوتی اس کے آثار موجود ہیں. اچھا میں وہ پہلی بات مکمل کر لوں کہ وہ ریپریزنٹیشن کے بعد اب ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ ان کے پاس ایک ریمیڈی رہ گئی ہے، اور وہ ریمیڈی ہے کہ آپ پٹیشن کریں سپریم کورٹ آف پاکستان کو 184(3) کی، جس میں یہ آپ معاملہ اٹھائیں، جو جائے گا اس کی آئینی بینچ کے سامنے، جو کہ آئینی بینچ کے سامنے جائے گا. تو جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اب آپ نے ابھی جو سوال کیا کہ سیاسی اثر و نفوذ سے بالاتر ہو کے میرٹ پہ فیصلے، میرٹ کے اوپر اب فیصلے اب کیا ہوں گے جب 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ہی آپ نے اپوائنٹمنٹس کر دی اور لوگوں کو وہاں پر لے آئے ہیں. دیکھیے اگر میں چھوٹی سی مثال جہاں پہ دیکھ لیتے ہیں کہ عمران IMF کی ٹیم جس دن ملی ہے، اس دن چیف جسٹس صاحب نے ہم تمام سپریم کورٹ کے رپورٹرز کو بلایا اور ان سے بلا کے انہوں نے کہا کہ جی ایک تو میں IMF کی ٹیم جو ہے یہ اس کے اوپر آپ کو بریف کرنا ہے، اور دوسرا عمران خان صاحب کا خط ہے اس کو ہم نے لگایا نہیں، کانسٹیٹیوشنل کمیٹی کو بھیج دیے. تو کانسٹیٹیوشنل کمیٹی کو بھیج کے وہ
आज हमने जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब से ये पूछा ओथ टेकिंग के अंदर कि सर वो चीफ जस्टिस साहब ने आपको खत भिजवाया हुआ है इमरान खान साहब का, तो उसका जरा हमें ब्रीफ कर दें, वो कहाँ है कहाँ नहीं। उन्होंने कहा जी पता नहीं कहाँ है वो खत, अभी तो मेरे पास नहीं आया। हमने कहा जी वो तो भिजवा दिया चीफ जस्टिस साहब ने कहा। तो उन्होंने कहा कि जी वो तो जब कमेटी बैठेगी और जब उसके खत सामने आएगा तो तब हम देखेंगे कि हमने उस खत का क्या करना है। तो जो अभी हालात नजर आ रहे हैं, जो अभी जिस तरह केसेस को डील किया जा रहा है, मंसूर अली शाह साहब वाला बहुत अच्छी मिसाल है। जो वो कस्टम्स एक्ट को चैलेंज किया गया था, उसमें वो अपनी जुरिस्डिक्शन, कोर्ट अपनी जुरिस्डिक्शन डिसाइड करने के लिए कॉग्निजेंस लिया उन्होंने केस को स्टार्ट किया, और उसके अंदर टॉप वकील हैं जो इस वक्त ख्वाजा हारिस साहब हैं, हामिद खान साहब हैं, बैरिस्टर सलाहुद्दीन साहब हैं। उन्होंने कहा कि जी आप जायजा ले सकते हैं, आपने मैटर को शुरू किया, आप अपनी जुरिस्डिक्शन का तयन कर सकते हैं। उसके बावजूद जिस तरीके से मंसूर अली शाह साहब से वो केस वापस ले लिया गया, मंसूर अली शाह साहब ने लिखा उसके ऊपर कि ये गैर आईनी है, जुडिशियल ऑर्डर को आप एडमिनिस्ट्रेटिव साइड के ऊपर ओवररूल नहीं कर सकते हैं आप उसको, ये मेरा जुडिशियल ऑर्डर है। टस से मस नहीं हुए, बाद में भी लेटर लिखे गए, टस से मस नहीं हुआ। लेकिन मजे की बात नहीं कि जब IMF का वफ्द आया, यानी ये हालत हो गई इस मुल्क की कि अब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की टीम जो है वो सुप्रीम कोर्ट में भी चली गई है। उसको हमारे चीफ जस्टिस ने ये बताया कि जी हम तमाम काम आइन के मुताबिक करें, और हमने हल्फ उठाया हुआ है आइन के मुताबिक काम करने का और अदलिया को आज़ाद रखने का। तो क्या आप इसको कैसे इंटरप्रेट करें, क्योंकि मजाक नहीं है कि उनसे भी झूठ बोल दिया उन्होंने, और क्या ये IMF वालों को पता नहीं होगा? मैं आपको दो चीजें बताता हूं। मजे की चीज, जब चीफ जस्टिस साहब हमसे मुलाकात करने के लिए आए, जिस दिन IMF के डेलीगेशन से उनकी मुलाकात हुई, तो ये इम्तियाज साहब आपको भी पता होगा, आप टीवी पे अपेयर होते हैं, अपना व्लॉग करते हैं, हम सब लोग जो है अपने जहन के अंदर अपना इब्तदाइया जो है वो फॉर्मुलेट करते हैं। तो वो चीफ जस्टिस साहब आए और उनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि ही इज थिंकिंग एंड इज थिंकिंग एंड इज थिंकिंग बिफोर ही स्टार्टेड स्पीकिंग। और जब उन्होंने अपना इब्तदाइया दिया तो उसमें एक लाइन जो है, क्योंकि बतौर सहाफी हमें आदत होती है हम नोट्स ले रहे होते हैं, तो मैं नोट्स ले रहा था, तो उसमें उन्होंने एक जुमला बोला जिसमें था कि जी मैंने IMF को कहा जी कि वी कैन नॉट हैव डायलॉग विद रिगार्ड टू अबाउट अ पर्सन, which meant कि IMF वालों को शदीद तशवीश है इस वक्त जो इमरान खान साहब वाले केसेस हैं उसके ऊपर। अच्छा, आपका ये ख्याल है कि ये रेफरेंस इमरान पर्सन का, यानी उन्होंने उठाया होगा ये मसला, उन्होंने उठाया होगा उसका मसला, क्योंकि उन्होंने खत भी लिखा था इमरान खान ने चीफ जस्टिस को। एब्सोल्युटली, मेरे पास वो नोट्स मौजूद हैं, बल्कि मैंने सुप्रीम कोर्ट के एक और इंग्लिश अखबार के रिपोर्टर से बाद में कंसल्ट किया कल, उन्होंने कहा कि यार ये तो मैंने भी लिखा था। वो सुप्रीम कोर्ट के पैड के ऊपर मेरे हाथ के लिखे हुए नोट्स जो है वो मेरे घर में अभी भी महफूज है। अच्छा, तो वो कंसर्न जो है उनका, चीफ जस्टिस साहब ने हमें बताया कि जी कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशंस हैं, उनकी इन्फोर्समेंट की बात है, प्रॉपर्टी राइट्स के इन्फोर्समेंट की बात है। तीसरी चीज उन्होंने मिक्स की, उन्होंने कहा कि नहीं, साफियों ने पूछा कि जी अब इमरान खान का आपने लेटर ले आए हैं, वो आ गए हैं, तो उन्होंने कहा नहीं ये उससे रिलेटेड नहीं है। हालांकि इमरान खान के लेटर को आए हुए अरसा बीत गया था वहां पे, और उनकी दरखास्तें भी आई पड़ी हुई हैं इमरान खान साहब की, जो कि पड़ी हुई हैं और उनकी समाअत नहीं हुई। लेकिन इम्तियाज साहब, बिल्कुल आपने ठीक पॉइंट आउट किया। देखिए हमारे मुल्क की हालत इतनी खराब है, ये जो पॉलिटिकल अनरेस्ट है, कोई आप पॉलिटिकल साइंस की बुनियादी किताब आप उठा के देख ले, उसके अंदर लिखा होता है कि यार इफ योर कंट्री इज टू प्रॉस्पर, तो आपके यहाँ सियासी इस्तेहकाम होना चाहिए, स्टेबिलिटी होनी चाहिए। वो स्टेबिलिटी नहीं है, उसके ऊपर फैसले नहीं किए जा रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि एक डोनर एजेंसी जो है वो आके हमें ये बता रही है कि जनाब आपके मुल्क के अंदर ये चीजें खराब हैं, आपने करप्शन का कैसे खात्मा करना है, रूल ऑफ लॉ कैसे आपने एनफोर्स करना है, वो आके हमें बता रहे हैं। तो इम्तियाज साहब फिर ठीक है ना, जब हम ये कहेंगे, हमारे वजीर आजम साहब खुशी से बताएंगे हमें कि $1 अरब, $1 बिलियन का हमें कर्जा मजीद मिल गया है और आइंदा भी हमारा जो प्रोग्राम है वो चलेगा, तो फिर आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि उनकी ताकत जो है वो क्या ताकत होगी, IMF की या वर्ल्ड बैंक की, हमसे चीजें मनवाने की। तो अनफॉर्चुनेट है लेकिन हो रहा है। तो दोस्तों, ये गुफ्तगू थी हमारी
عدلیہ کے ساتھ اس وقت جو ہو رہا ہے اور اس کی وجہ سے پاکستان کا جو تشخص ہے خاص طور پہ بیرون ممالک میں ان ملکوں میں جہاں پہ بہرحال رول آف لا کی اپنی ایک اہمیت ہے. خود امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ نے جتنے بھی صدارتی حکم نامے جاری کیے ہیں اس میں سے آدھے سے زیادہ عدلیہ میں چیلنج ہو چکے ہیں. ان میں سے کئی میرا خیال ہے جو فیصلے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے وہ شاید ریورس بھی ہو جائیں, لیکن کسی نے یہ شکایت نہیں کی کہ عدلیہ پہ, سپریم کورٹ پہ یا جو ڈسٹرکٹ ان کی کورٹس ہیں, مقامی اسٹیٹ کورٹس ہیں, ان پہ کسی نے کوئی دباؤ ڈالا. وہ اپنا آزادی سے کام کرتے چلے جا رہے ہیں. ہمارے یہاں یہ کوئی ریورس گیئر لگا ہوا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ مودی نے جب ملاقات کی تو انہوں نے اسپیس میں جانے کی بات کی, کرٹیکل ٹیکنالوجیز میں کو تعاون کی بات کی, لیکن جو پاکستان کا بالواسطہ جو ذکر آیا وہ دہشت گردی کے حوالے سے آیا, اسلامک ٹیررزم کے حوالے سے آیا. ممبئی 2008 میں جو حملے ہوئے تھے ممبئی میں, اس حوالے سے آیا. تو یہ معلوم نہیں ہمارے جو حکمران ہیں انہیں کب اس بات کا احساس ہو. اللہ کرے کہ ان کو eحساس ہو جائے کہ پاکستان کو ہم ان باتوں سے, ان حرکتوں سے جو کچھ ہم نے کی عدلیہ کے ساتھ, پھر پیکا کا قانون آیا, اس کے ذریعے ہم پاکستان کو آگے نہیں لے جا سکے, پاکستان کو عزت نہیں دلوا سکتے بین الاقوامی سطح پہ. یہ بات میرا خیال ہے سب کو ذہن نشین. امتیاز صاحب, ان کو احساس تو ہے اپنی حکمرانی کو دوام دینے کا, اسی کے لیے تو سارا کچھ کر رہے ہیں. جی بالکل, بس مسئلہ یہی ہے کہ اپنی حکمرانی کو دوام دینا ہے اور ملک کا جو ملک کا اور عوام کا مفاد جو ہے وہ جائے بھاڑ میں. بہت بہت شکریہ.